अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करते हैं आप सब खैरियत से होंगे। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल रिजवी नेटवर्क। जैसा कि हमने आपसे वादा किया था कि सुल्तान सलाहुद्दीन यूबी रहमतुल्लाह अलैह की हिस्ट्री पर वीडियोस बनाएंगे, तो उसका आगाज़ आज से हो चुका है। सुल्तान सलाहुद्दीन यूबी के बारे में हर कोई जानता है कि वो फातेह कुद्स हैं, लेकिन उनकी जंगी तारीख़ के बारे में बहुत कम लोग जानते हैं। इसीलिए हमने इस सीरीज़ का जो आगाज़ किया, इसमें आप हमारे साथ शामिल हो और चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें। वीडियो को जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें। सलाहुद्दीन यूबी के तारुफ के बारे में तो बहुत लंबी तफसील में जाने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि उनके बारे में हर कोई जानते हैं। लेकिन आपको बताते चले, सलाहुद्दीन यूबी मिस्र में पैदा हुए। उन्होंने तालीम मदरसा निज़ामुल मुल्क से हासिल की, जो कि सल्जूक़ सल्तनत के ताकतवर वज़ीर निज़ामुल मुल्क ने कायम किया था, और उसका नाम भी उन्हीं के नाम पर रखा गया। इस्लाम के इस अजीम मुजाहिद और अज़मत इस्लाम के पासबान सलाहुद्दीन के दौर में जितनी इस्लाम कश साजिशें हुई, उतनी और किसी दौर में नहीं हुई। सलीबी और यहूदियों ने मुसलमान उमरा और फ़ौजी कमांडरों को हाथ में लेकर सलाहुद्दीन यूबी और नूरुद्दीन जंगी के इस खिलाफ इस्तेमाल करने में जहां बेपनाह दौलत का इस्तेमाल किया, वहां उन अपनी जवान और ख़ूबसूरत लड़कियों को ट्रेनिंग देकर मुकम्मल बेहयाई से इस्तेमाल किया। उन्होंने देख लिया था कि सलाहुद्दीन यूबी को मैदान जंग में शिकस्त देना आसान नहीं। सलाहुद्दीन यूबी का तरीक़ा जंग बहुत शानदार था। ये बात ईसाइयों के अपने तारीख़दान भी मान चुके थे कि हम हमेशा तादाद और ताकत में सलाहुद्दीन से ज़्यादा रहे, लेकिन कभी उसे शिकस्त ना दे सके। चनाचा उन्होंने सल्तनत इस्लामिया और ख़ुसूसन मिस्र में, जिसकी हुक्मरानी और फ़ौजी कमान सलाहुद्दीन के हाथ में थी, वहाँ जासूसी और तखरीब कारी और उस वक्त की नौजवान नस्ल की किरदार कशी की मुहिम तेज़ कर दी। ईसाइयों ने दौलत और औरत का खूब इस्तेमाल किया और सलाहुद्दीन की हाई कमान और इंतज़ामिया में गद्दार पैदा कर दिए। ये ईमान फरोशों का ग्रोह था। इस तरह सलाहुद्दीन को एक जंग तो मैदान में लड़नी पड़ी, जो बड़े बड़े मार्कों का सिलसिला था, जो सलीबी जंगों के नाम से हम तक पहुंचा। मगर इस जंग की कोई तफसील हम तक नहीं पहुंची जो सलाहुद्दीन ने जासूसों, जिनमें हसीन लड़कियां और हसन बिन सब्बा के पेशावर कातिल भी शामिल थे, उनके खिलाफ लड़ी। इन कातिलों को फ़िदाई भी कहा जाता है और इन कातिलों को आमतौर पर हशीशीन भी कहा जाता है। यहाँ आपको बताते चलें, ये एक अपने आप को मुसलमान कहलवाते थे, लेकिन मुनाफिक थे और इनका निशाना हमेशा मुसलमान ही रहे, और ये कई मुसलमान सलातीन और कमांडरों को कत्ल करने में कामयाब भी रहे। वज़ीर निज़ामुल मुल्क, जो सल्जूक़ी सल्तनत के वज़ीर थे, उनको भी इन्हीं फ़िदाइयों ने शहीद किया था। उन्होंने सलाहुद्दीन यूबी पर भी 4 कातलाना हमले किए, लेकिन अल्लाह का ये मुजाहिद अल्लाह की मदद और अपने ज़ोरे बाजू से हर बार बच गया। तुम परिंदों से दिल बहलाया करो, स्पाहगड़ी उस आदमी के लिए एक ख़तरनाक खेल है जो औरत और शराब का दिल दादा हो। ये अल्फाज अप्रैल 1175 में सलाहुद्दीन ने अपने चचाजाद भाई खलीफा सालेह और उसके अमीर सैफुद्दीन को लिखे थे। उन दोनों ने सलीबियों को दरपर्दा मदद और ज़रो जवारात का लालच दिया और सलाहुद्दीन को शिकस्त देने की कोशिश की। सलीबी यही चाहते थे। उन्होंने हमला किया और सालेह और सैफुद्दीन ने उनकी मदद की। सलाहुद्दीन ने उन सबको शिकस्त दी। अमीर सैफुद्दीन अपना मालो मता छोड़कर भागा। उसकी ज़ाती खैमागाह से रंग बिरंगे परिंदे, हसीन और जवान रकासाएँ और गाने वालियाँ और साज शराब के बटके बरामद हुए। सलाहुद्दीन ने परिंदों और नाचने गाने वालियों को रहा कर दिया और अमीर सैफुद्दीन को उस मजमून का ख़त लिखा। दोनों ने कुफार की पुष्टबनाई करके उनके हाथों मेरा नामो निशान मिटाने की नापाक कोशिश की, मगर ये ना सोचा कि तुम्हारी ये साजिश आलम इस्लाम का भी नामो निशान मिटा सकती है। तुम अगर मुझसे हसद करते तो मुझे कत्ल करवा दिया होता। तुम 2 बार नाकाम रहे, अब एक बार कोशिश करो, शायद कामयाब हो जाओ। अगर तुम मुझे ये यकीन दिला दो कि मेरा सर तन से जुदा हो जाए तो इस्लाम और ज़्यादा सरबुलंद होगा, तो रब्बे काबा की कसम, मैं तुम्हारी तलवार से अपना सर कटवाऊंगा और तुम्हारे कदमों में रखने की वसीयत करूंगा। मैं तुम्हें ये सिर्फ ये बता देना चाहता हूँ कि कोई गैर मुस्लिम मुसलमानों का दोस्त नहीं हो सकता। तारीख़ तुम्हारे सामने है। अपना माजी देखो। शाह फ्रैंक और रहमान जैसे इस्लाम दुश्मन सलीबी तुम्हारे दोस्त इसलिए बने कि तुमने उन्हें मुसलमानों के खिलाफ मैदान में उतरने में मदद की। अगर वो कामयाब हो जाते तो उनका अगला शिकार तुम होते, और उसके बाद उनका ये ख्वाब भी पूरा हो जाता कि इस्लाम सफ़ाए हस्ती से मिट जाए। तुम जंगजू कौम के फ़र्द हो। फ़न स्पाहगड़ी तुम्हारा कौमी पेशा है, पर हर मुसलमान अल्लाह का सिपाही है, मगर ईमान और किरदार बुनियादी शर्त है। तुम परिंदों से दिल बहलाया करो। स्पाहगड़ी उस आदमी के लिए एक ख़तरनाक खेल है जो औरत और शराब का दिल दादा हो। मैं तुमसे दरख्वास्त करता हूँ कि मेरे साथ ताउन करो और मेरे साथ जहाद में शरीक हो जाओ। अगर ये ना कर सको तो मेरी मुखालफत से बाज आ जाओ, मैं तुम्हें माफ़ कर दूँगा। अल्लाह तुम्हारे गुनाह माफ़ करे।
صلاح الدین کے ہاتھ اس وقت جو مال غنیمت لگا اس کا کوئی حساب نہیں تھا۔ جنگی قیدی بھی بے انداز تھے۔ صلاح الدین نے مال غنیمت 3 حصوں میں تقسیم کیا۔ ایک جنگی قیدیوں میں تقسیم کر کے انہیں رہا کر دیا، دوسرا حصہ اپنی فوج اور غریبوں میں تقسیم کیا، تیسرا حصہ مدرسہ نظام الملک کو دے دیا۔ نہ خود کچھ رکھا اور نہ اپنے کسی جرنیل کو کچھ دیا۔ اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ جنگی قیدی، جن میں سے بہت سے مسلمان تھے اور بہت غیر مسلم تھے، رہا ہو کر صلاح الدین کی فوج میں شامل ہو گئے۔ صلاح الدین کی اطاعت قبول کر کے اپنی خدمات اس کے اور اسلام کے لیے پیش کر دی۔ صلاح الدین کی کشادہ ظرفی اور عظمت دور دور تک مشہور ہو چکی تھی۔ اس واقعے سے پہلے حسن بن صبا کے پراسرار فدائی، جنہیں یورپی تاریخ دانوں نے قاتلوں کے گروہ کا لقب دیا تھا، وہ صلاح الدین پر 2 قاتلانہ حملے کر چکے تھے، لیکن خدائے ذوالجلال کو اپنے اس عظیم مرد مجاہد سے بہت کام لینا تھا۔ دونوں بار معجزہ ہوا کہ اسلام کا یہ محافظ بال بال بچ گیا۔ صلاح الدین پر تیسرا قاتلانہ حملہ اس وقت ہوا جب وہ اپنے مسلمان بھائیوں اور صلیبیوں کی سازشوں کو ڈھونڈ چکا تھا۔ امیر سیف الدین میدان سے بھاگ گیا تھا، مگر وہ صلاح الدین کے خلاف حسد اور کینے سے باز نہ آیا۔ اس نے حسن بن صبا کے قاتل فرقے کی مدد حاصل کر لی۔ یہ فرقہ ایک مدت سے اسلام کی آستین میں سام کی طرح پل رہا تھا۔ اس کا تفصیلی تعارف بہت ہی طویل ہے۔ مختصر یہ کہ حسن بن صبا نام کے ایک آدمی نے اسلام سے الگ ہو کر نبیوں اور پیغمبروں والی عظمت حاصل کرنے کا منصوبہ بنایا۔ وہ اپنے آپ کو مسلمان ہی کہلاتا رہا اور ایسا گروہ بنایا جو لوگوں کے مختلف طریقوں سے پھنسا کر اپنا پیروکار بناتا رہا۔ ان کے قتل کے طریقے مختلف اور پراسرار ہوتے تھے۔ اس فرقے کے افراد اس قدر چلاک، ذہین اور نڈر تھے کہ بیس اور زبان بدل کر بڑے بڑے جرنیلوں کے پرسنل باڈی گارڈز بن جاتے تھے، اور جب کوئی پراسرار طریقے سے قتل ہو جاتا تو قاتلوں کا سراغ ہی نہیں ملتا تھا۔ کچھ عرصے بعد یہ فرقہ قاتلوں کے گروہ کے نام سے مشہور ہو گیا۔ یہ لوگ سیاسی قتل کے ماہر تھے، زہر بھی استعمال کرتے تھے جو حسین لڑکیوں کے ہاتھوں شراب میں دیا جاتا تھا۔ بہت مدت تک یہ فرقہ اسی مقصد کے لیے استعمال ہوتا رہا۔ صلاح الدین کو نہ حسین لڑکیوں سے دھوکہ دیا جا سکتا تھا، نہ شراب سے۔ وہ ان دونوں سے سخت نفرت کرتا تھا۔ اسے قتل کرنے کا یہی ایک طریقہ تھا کہ اس پر قاتلانہ حملہ کیا جائے۔ اس کے محافظوں کی موجودگی میں اس پر حملہ نہیں کیا جا سکتا تھا۔ اب جب صلاح الدین ایوبی کو یہ توقع تھی کہ اس کا چچا زاد بھائی شکست کھا کر بھاگ چکا ہے اور توبہ کر لی ہوگی، اس نے انتقام کی ایک اور کوشش کی اور صلاح الدین پر اس وقت حملہ کیا جب وہ غزہ کے مشہور قصبے، جسے صلاح الدین نے ہی فتح کیا تھا، وہاں کے امیر جو الاسدی کے خیمے میں دوپہر کے وقت غنودگی کے عالم میں سو رہے تھے۔ صلاح الدین نے وہ ٹوپی پہن رکھی تھی جو میدان جنگ میں سر پر پہنتے تھے۔ خیمے کے باہر اس کے محافظوں کا دستہ بھی موجود اور چوکو چوبند تھا۔ باڈی گارڈ کے اس دستے کا کمانڈر ذرا سی دیر کے لیے وہاں سے چلا گیا۔ ایک محافظ نے صلاح الدین کے خیمے کے پردے سے جھانکا۔ صلاح الدین اندر سو رہے تھے۔ اس محافظ نے باڈی گارڈز کی طرف دیکھا۔ محافظ نے اپنی آنکھیں بند کر کے کھولی۔ 3-4 محافظ اٹھے اور دوسروں کو باتوں میں لگا لیا۔ ان میں سے ایک محافظ خیمے میں چلا گیا، کمر بند سے خنجر نکالا اور صلاح الدین پر وار کر دیا۔ جب قاتل نے خنجر والا ہاتھ آگے بڑھایا، عین اسی وقت صلاح الدین نے کروٹ بدل لی۔ ہوا یوں کہ خنجر صلاح الدین کو لگتے لگتے بچ گیا۔ صلاح الدین بجلی کی تیزی سے اٹھے۔ انہیں یہ سمجھنے میں دیر نہ لگی کہ یہ سب کیا ہے۔ ان پر اس سے پہلے ایسے 2 حملے ہو چکے تھے۔ صلاح الدین نے اس پر بھی حیرت کا اظہار نہ کیا۔ حملہ ور اسے محافظ کے لباس میں تھا جسے صلاح الدین ایوبی نے خود اپنے محافظ کے لیے منتخب کیا تھا۔ صلاح الدین نے اسے منہ پر مکہ مارا اور اس کا جبڑا ٹوٹا اور وہ پیچھے جا گرا۔ اتنے میں 2 مجاہد بھاگ کر اندر آئے تو صلاح الدین نے انہیں کہا اسے زندہ پکڑ لو، لیکن ہوا یوں کہ وہ دونوں بھی قاتلین میں سے تھے۔ ان کے ہاتھوں میں 2 تلواریں تھیں۔ وہ بھی صلاح الدین ایوبی کو قتل کرنے دوڑے، لیکن صلاح الدین نے ایک خنجر سے 2 تلواروں کا مقابلہ کیا اور ان کو موت کے گھاٹ اتار دیا۔ اتنے میں باہر سے لڑائی کی آوازیں آئی۔ صلاح الدین ایوبی نے باہر جا کر دیکھا، اس کی فوج 2 حصوں میں تقسیم ہو کر ایک دوسرے کو لہو لہان کر رہے تھے۔ صلاح الدین کو یہ معلوم نہ تھا کون دشمن اور کون محافظ، اس لیے وہ اس معرکے میں شریک نہ ہو سکے۔ کچھ دیر بعد کچھ محافظ مارے گئے، کچھ بھاگ گئے اور چند زخمی ہوئے تو اس وقت انکشاف ہوا کہ صلاح الدین کے حفاظت پر مامور 7 محافظ فدائی قاتل تھے جو صلاح الدین کو قتل کرنا چاہتے تھے۔ انہوں نے اس کام کے لیے صرف ایک فدائی خیمے میں بھیجا تھا۔ ایک فدائی سے پوچھنے پر یہ معلوم ہوا کہ وہ ایک عیسائی قلعے کے گورنر کے کہنے پر صلاح الدین کو قتل کرنے آئے تھے۔ تو امید کرتے ہیں آپ کو آج کی ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ہمارا ایپیسوڈ اتنا ہی تھا۔ آپ کے ساتھ مزید اس طرح کی ویڈیوز جو ہے وہ شیئر کرتے رہیں گے۔ آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا ہے اور اس ویڈیو کو جو ہے وہ لوگوں تک شیئر کرنا ہے تاکہ جو اس ہسٹری کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں ان تک یہ ویڈیو لازمی پہنچے۔ اللہ حافظ۔